अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग न्यूज़ आई। मैं हूं मेहर बुखारी। नाज़रीन, कल एबान बाला में चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन सेनेट का तगड़ा टाकरा होने को है। इससे चंद घंटे पहले साबिक वज़ीर दाखिला एहसन इकबाल रियासत के सामने हाथ जोड़े इल्तिजा कर रहे थे कि रियासत और आइन से खेलने का खिलवाड़ बंद कर दिया जाए। और इससे कबल सेनेटर हाफिज अब्दुल करीम ने दावा किया कि उन्हें सादिक संजरानी को वोट देने के लिए कॉल्स की गई। मर्जी का वोट लेने के लिए एंटी करप्शन के पर्चे में मेरा नाम डाल दिया गया और उन्होंने मुझे कहा कि आप जो सरकारी उम्मीदवार है उसको सपोर्ट करें और गिल साहब को सपोर्ट ना करें। एक ऐसी पुरानी FIR 2016 की जिसमें मेरा नाम नहीं था, अभी उसमें मेरा नाम डाल दिया गया है, सिर्फ इसलिए कि प्रेशराइज करें और अपनी मर्जी का वोट ले सकें। नाजरीन, हाफिज साहब के इन दावों से कबल मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने भी दावा किया कि PDM सेनेटर्स को कॉल्स आ रही हैं और हमारे पास सबूत मौजूद हैं। आपको याद होगा कि सेनेट के इलेक्शन से एक दिन पहले अली हैदर गिलानी की वीडियो मंजर आम पर आई थी, मगर इसके बावजूद ना सिर्फ गिलानी साहब नशिस्त निकालने में कामयाब हो गए बल्कि इलेक्शन कमीशन से नोटिफिकेशन भी जारी हो गया। हॉर्स ट्रेडिंग के इल्जामात, पैसा देने और पैसा लेने की वीडियोस मंजर आम पर पूरे सेनेट इलेक्शन को मुतनाज़ा बनाना तो एक तरफ, अब हुकूमत और अपोजिशन दोनों के सवालिया निशान मौजूदा बराबर बरकरार। उसकी मैं मुबारकबादी किसको? एक सिर्फ बनने के लिए तकरीबन 50 से 70 करोड़ रुपए वो खर्च करेंगे बनने के लिए। कि उनका कि नवाज शरीफ साहब हॉर्स ट्रेडिंग का उस्ताद है, हम उनके मुकाबला तो बिल्कुल नहीं कर सकते। लोगों की जमीरों को खरीदने के लिए हमें जहाँ तक खबर है 4-4 करोड़ रुपया दिया गया। 2 MNAs को उनको गोलड़ा के एक इदारे के कंपाउंड में ले जाया गया। वहाँ पर 4 घंटे एक कंटेनर के अंदर बंद रखा गया और उनको मजबूर किया गया कि वो इमरान खान को वोट दें। कई लोगों ने अपने आप को बेचा, रिश्वत दी भी गई और रिश्वत ली भी गई। 30-35 लोग थे, सब पे बड़ा प्रेशर पड़ा। रात को 11 बजे के बाद प्रेशर आया, सीरियस प्रेशर आया। सीरियस प्रेशर से क्या मुराद है शाहिद साहब? फोन कॉल, विजिट्स, थ्रेट्स। नाज़रीन, अब से कुछ देर कबल मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो सोशल मीडिया पे मुखातिब थे और क्योंकि हमें इजाज़त नहीं है, वो एक कॉन्विक्ट हैं कि हम उनकी तकरीर नशर कर सकें टेलीविज़न के ऊपर, वो हम नहीं करेंगे। मगर ये पैसे की लेन देन हो, टिकट्स का चलना हो या एजेंसीज़ के एक्टिवेट होने की बातें हों, ये सारा कुछ बैकग्राउंड के अंदर धुंधला पड़ जाता है। जो नवाज शरीफ साहब ने इंकशाफ किया है कि उनकी साहबजादी मरियम नवाज शरीफ साहिबा को धमकियां दी जा रही हैं स्मैश करने की। बकौल नवाज शरीफ साहब, पाकिस्तान की जमहूरी निज़ाम और अखलाकियात को पाँव के नीचे रोनने के बाद अब हद तक आप आ गए हैं। पहले आपने कराची की चादर और चार दीवारी को पामाल किया, रात के वक्त मरियम नवाज के कमरे का दरवाज़ा तोड़ा और अब इन्हें धमकी दे रहे हो कि अगर वो बाज ना आई तो उन्हें स्मैश कर दिया जाएगा। मरियम जिस जुर्रत और ईमान के साथ अवाम के हक हुक्मरानी और वोट की इज्जत की जंग लड़ी है, उनकी हिफाजत अल्लाह करेगा। जो आपने किया है और करते जा रहे हैं संगीन जुर्म है जिसका आपको बहुत जल्द हिसाब देना पड़ जाएगा। इट इज़ अ होल डिफरेंट बॉल गेम नाउ। बात बहुत आगे निकल चुकी है, बहुत आगे तक जा चुकी है। इधर स्मैश करने की धमकियां दी जा रही हैं। जी हाँ, SMASH, व्हाट एग्जैक्टली डज दैट मीन? इसकी सियासी कॉनोटेशंस क्या हैं, इसकी रियल लाइफ में कॉनोटेशंस क्या हैं? व्हाट डज स्मैश एग्जैक्टली मीन, ये जानने की आज कोशिश करेंगे। और क्या ये वाकई दुरुस्त है कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा की जान को खतरा है? उन्होंने ये भी ट्वीट किया कि ना सिर्फ धमकियां, उनको गंदी गालियां भी दी जा रही हैं। गंदी गालियां कौन दे रहा है, क्या इसके सबूत मौजूद हैं? क्या PMLN इलेक्शन कमीशन का रुख करेगी? क्या मरियम नवाज शरीफ साहिबा को एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन, एक्स्ट्रा सिक्योरिटी जो है वो दस्तयाब की जाएगी? हम उस मुल्क के बासी हैं नाजरीन जिधर लियाकत अली खान से लेके बीबी भुट्टो शहीद तक आज तक हम किसी मर्डर को बेनकाब नहीं कर सके। हम किसी मर्डर के पीछे असल किरदारों को बेनकाब नहीं कर सके, कैफरे किरदार तक नहीं पहुंचा सके, नहीं समझ सके। हमने हमेशा ये कहा कि बैन अवी साजिश थी और इसके ऊपर पर्दा डाले रखा। कभी कभार पॉलिटिकल स्टेक्स के लिए, कभी कभार पॉलिटिकल जो भी प्रॉब्लम्स थी या जो भी एक्सपीडियंसीज थी उनको लाहे अमल में लाने के लिए। मगर बहरहाल कभी भी इस मुल्क के अंदर हमें पूरा सच ना देखने को मिला, ना सुनने को मिला। और एक बार फिर ऑपोजिशन का एक बड़ा नाम PMLN नून की नायब सदर मरियम नवाज शरीफ साहिबा को बकौल उनके वालिद उनकी जान को ख़तरा है, उनको स्मैश करने की धमकियां दी जा रही हैं। इसी के ऊपर आज बात करेंगे, जानने की कोशिश करेंगे कि एक सेनेट इलेक्शन जिसका जो चेयरमैन सेनेट जो है वो एक्टिंग प्रेसिडेंट होगा, व्हेन द प्रेसिडेंट इज़ नॉट अवेलेबल या इज़ नॉट प्रेजेंट। एक सेनेट इलेक्शन के पीछे
सियासत पूरा का पूरा अपना रंग, अपनी हैयत ही कैसे बदल सकती है। एक वक्फे के बाद हाजिर होते हैं। स्टे विद अस ऑन न्यूज़ आई। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। हमारे साथ खुर्रम शेर जमान साहब मौजूद हैं, तहरीक इंसाफ के प्रेसिडेंट हैं सिंध के। हमारे साथ नफीसा शाह साहिबा मौजूद हैं, मेंबर कौमी असेंबली हैं, पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा हैं। हमारा साथ देंगे आबिद शेर अली साहब एंड लास्ट बट नेवर द लीस्ट जनरल रिटायर्ड गुलाम मुस्तफ़ा इज़ ऑल्सो विद अस ऑन अ पैनल टुनाइट। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। नफीसा शाह साहिबा, आपसे आगाज़ करूँगी। द होल बॉल गेम सीम्स टू हैव चेंज नाउ। एक सेनेट का इलेक्शन, सेनेट के चेयरमैन, डिप्टी चेयरमैन का इलेक्शन, और बात इस लेवल तक आ गई है कि पीडीएम की एक लीडर को, मरियम नवाज शरीफ साहिबा की जान को ख़तरा है। शी हैज़ बीन थ्रेटन्ड टू बी स्मैश्ड। स्मैश से मुराद क्या है आपके नज़दीक? और जो नवाज शरीफ साहिबा ने एक्यूज़ किया है और कहा है कि मैं ज़िम्मेदार ठहराऊंगा अगर कोई मज़मूम हरकत की गई हो, द टॉप सिविलियन एंड मिलिट्री लीडरशिप ऑफ द कंट्री। अच्छा जी, मैं तो इस वक्त ट्रैवल कर रही हूँ, तो मैंने नवाज शरीफ साहब की नहीं सुनी स्पीच, लेकिन बिल्कुल जो वो बात कर रहे हैं बहुत तशवीशनाक है। जो उन्होंने इल्ज़ामात लगाए हैं उनकी तहकीक होनी चाहिए, और मरियम बीबी खुद आकर ज़रूर पीडीएम के इजलास में या जनरली भी वजाहत करें कि जो धमकियां आ रही हैं कहाँ से आ रही हैं, उनका सोर्स, और ये यकीनन हुकूमत वक्त की ज़िम्मेदारी है, मिनिस्टर इंटीरियर की ज़िम्मेदारी है, खान साहब की ज़िम्मेदारी है, शेख रशीद की ज़िम्मेदारी है कि वो हर शख्स को इस मुल्क में तहफ़्फ़ुज़ दें। लेकिन इस वक्त बिलखुसूस ऑब्वियसली हमारे सियासी रहनुमा जो है वो इस माहौल में उनकी वल्नरेबिलिटी आपको ऑफ कोर्स हमारी तो मेमोरी में ताज़ा है कि शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जो है वो अपने सिक्योरिटी के लिए वो जिस ज़माने में उनको बेइंतहा धमकियां थी, उनकी लाइफ को थ्रेट था, बार बार हम सिक्योरिटी मांगते थे, लेकिन उस वक्त के आमिर जो है उन्होंने सिक्योरिटी देने से इनकार किया। तो आई थिंक इन थ्रेट्स को सीरियसली, बहुत सीरियसली लेना चाहिए, और इसको हुकूमत वक्त के ऊपर है अब ओनस कि वो सिक्योरिटी भी दें और इसकी वजाहत भी करें। जो जी, हम हुकूमत वक्त से भी इसके हवाले से पूछते हैं, बट द फैक्ट रिमेन्स कि हम लोगों ने बहुत बड़े बड़े इधर सानेहे देख लिए हैं। जनरल साहब, आपकी जानिब आऊँगी। इस मुल्क में कायदे आज़म से लेके लियाकत अली ख़ान से, कायदे आज़म का भी से मिस्टीरियस वो स्ट्रेचर नहीं पहुंचा, एम्बुलेंस के मसले एंड सो ऑन, लियाकत अली ख़ान से लेके बीबी शहीद तक आज तक कुछ बेनकाब नहीं हुआ। एंड द प्रॉब्लम राइट नाउ इज़ कि ये बहुत संगीन धमकियाँ हैं, ये सिविलियन और मिलिट्री लीडरशिप को इसका अगर ऐसा कुछ हुआ तो ज़िम्मेदार ठहराया जाएगा, नवाज शरीफ साहब कह रहे हैं। पहले ही आई अंडरस्टैंड द एस्टैब्लिशमेंट इज़ फीलिंग द हीट एज इट इज़, जो एक नैरेटिव पीडीएम ने इख्तियार किया हुआ है, बिलखसूस पीएमएलएन ने, द एस्टैब्लिशमेंट हैज़ बीन फीलिंग द हीट। इसके ऊपर आपको क्या लगता है कि उन्हें नाम ले लेके अपनी तकरीर के अंदर कहा है कि वो किस को जिम्मेदार ठहराएंगे? क्या रिएक्शन एक्सपेक्ट किया जाए? देखिए, तो तमाम शहरियों की जिम्मेदारी, जो उनकी सेफ्टी है वो हुकूमत की जिम्मेदारी है, इसमें तो कोई शक नहीं है। लेकिन यहाँ एक और हकीकत भी है कि नवाज शरीफ साहब का ये इल्ज़ाम, ठीक है उन्होंने बात की है उन्होंने, लेकिन टॉक इज चीप। नंबर 2, नवाज शरीफ साहब इससे पहले बहुत सारी ऐसी बातें कर चुके हैं जो साबित भी नहीं हो सकी और जो बाकायदा उनकी गलत बयानी सामने आई है इसमें। और हम जैसे लोग जो इस काफ़ी पुराने इस गेम देखते रहे हैं हम सारा कुछ, और भी बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं, तो इल्ज़ाम तराशी कर देना आसान है, नंबर 1। नंबर 2, आप बताइए कि जिस तरीके से चल रहा है काम, इसमें को पागलों का अगर ये जो इल्ज़ाम दे रहे हैं जनरल बाजवा को या हुकूमत को, किसी को, तो मरीम साहब को कुछ कहेगा जाके, उसे क्यों कहेंगे उसको जाके उसमें, नंबर 1। नंबर 2, जो थ्रेट देने वाले लोग हैं, क्या वो इतने जाहिल हैं जिसके ऊपर ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं आईएसआई के उसके ऊपर, वो ऐसे थ्रेट देंगे जाके किसी को? हमारे देखिए, हम खाम खा हर जोश हमारे मुंह में आते हैं, बोलते जा रहे हैं बगैर सोचे समझे कि ये चीजें, नंबर 1 तो साबित करना, चूंकि पता है इनको साबित नहीं कर सकते। नंबर 2, नवाज शरीफ साहब उनसे बाहर बैठ के बातें कर रहे हैं, ठीक है। नंबर 3 ये है कि जिसकी ये बातें कर रहे हैं, जो लैंग्वेज इस्तेमाल हो रही है कि स्मैश सारे, दिस नॉट द लैंग्वेज। अगर फर्ज महल अगर ये थ्रेट जिस तरीके से नवाज शरीफ साहब कहने आया भी है,
This is not the language that is used by जिनके ऊपर ये इशारा कर रहे हैं. देखिए पाकिस्तान की तारीख के बड़े अलमिया हैं हमारे पास, हमारे सामने हैं इसमें, जिसमें नबी साहब बात करें बीबी के बारे में, लियाकत अली के सामने हमारे सब बहुत कुछ ऐसे हादसे हुए हैं जो अनएक्सप्लेन गए हैं, और उस वक्त भी एक्सप्लेन रहे हैं. जब मुर्तजा भुट्टो को मर्डर कर दिया गया था वो भी किसी ने आज तक साबित नहीं कर सके, सही थे के सामने नहीं आया बात. और जहाँ तक बीबी के केस का ताल्लुक है, इसमें बहुत सारी कंट्रोवर्सी खड़ी की गई. उस कंट्रोवर्सी खड़ी करने में अनफॉर्चुनेटली पीस पार्टी का अपने लीडरशिप का भी काफी रोल है इसमें. दैट इज नॉट टू से कि हमें एज ए स्टेट ये हमारी जिम्मेदारी है, और एज ए स्टेट हमारा ये फेलियर है कि हमने ये जो भी हमारे हाई प्रोफाइल जिस किस्म के हादसे हुए हैं इनको मंतक़ी इंजाम तक नहीं पहुंचाया, इनको लोगों को नॉमिनेट करके उनको सजा नहीं दिलवाई गई ताकि आइंदा ऐसी चीजें ना हो सकें. नाज़रीन, चंबे की बात यह है कि बकौल यूसुफ रज़ा गिलानी साहब इस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल है, लेकिन बकौल नवाज शरीफ साहब ऑफ कोर्स बिल्कुल न्यूट्रल नहीं है. जिस तरह शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने भी आज कहा कि हमें एजेंसीज़ की तरफ से बराह रास्त कॉल्स आ रही हैं, और उसके बाद मरीम नवाज शरीफ साहबा भी उससे पहले ट्वीट आया, और फिर बाद नवाज शरीफ साहब ने सोशल मीडिया पर तकरीर करते हुए कहा कि उनकी बेटी की जान को ख़तरा है, उनको धमकी दी जा रही है कि उनको स्मैश कर दिया जाएगा. इस स्मैश से मुराद क्या है? निहाल हाशमी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानने की कोशिश करते हैं. निहाल हाशमी साहब, ये स्मैश SMASH, व्हाट डज दैट एग्जैक्टली मीन? अल्लाह माफ करे, खाक में बदहन, डज दैट मीन अ कार क्रैश, डज दैट मीन समथिंग एल्स? अल्लाह माफ करे, इसका मतलब क्या है? स्मैश मोर देन क्रैश. स्मैश जो होता है वो बिल्कुल किसी चीज को चकनाचूर कर देने का नाम होता है. स्मैश चकनाचूर की उर्दू जो टर्मिनोलॉजी है, दैट इज चकनाचूर कर देना. तो इसको सियासी कॉनोटेशन में भी देखा जाए कि आपकी सियासत स्मैश कर दी जाएगी, या यू विल बी रिड्यूस टू नथिंग पॉलिटिकली, या आपको लग रहा है कि ये एक फिजिकल थ्रेट है? देखिए, ये तो स्मैश का मैं आज पहली बार सुना है लफ्ज सियासत टर्मिनोलॉजी में, वरना हमारे यहाँ आमतौर पे कहते हैं एलिमिनेट करना, डिफीट करना, आउट क्लास कर देना, और इस तरह की चीजें आती. मगर स्मैश जो है ये तो आमतौर पे ये बड़ा टिपिकल सा चकनाचूर कर देने वाली बात है. और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तानी माशरे में, सियासत छोड़े, पाकिस्तानी माशरे में ये चीज़ नहीं होना चाहिए. हमारा माशरा पहले ही बहुत जख्मी है, और पहले ही बहुत सारे हमारे माशरती हालात अच्छे नहीं है. पाकिस्तान को अभी फ्रेंडली दरगुजर और ऐसा एटमॉस्फेयर चाहिए जिससे पाकिस्तान आगे प्रोग्रेस करे, इंटरनेशनली हमारा इमेज बेहतर हो, पॉलिटिकली इमेज बेहतर हो, डेमोक्रेटिक फोर्सेस स्ट्रेंथन हो, रूल ऑफ लॉ हो. हम मैंने प्रिंसिपल सियासत करें, प्रिंसिपल. ये सर, जो अभी आई विल कम बैक टू यू. मुझे खुर्रम शेर जमान के पास जाने दें, बिकॉज सर अब द ओनस इज ऑन यू कि आप इसके शवाहिद और प्रूफ जो हैं वो लॉ एनफोर्सिंग एजेंसीज को भी दें, हुकूमत वक्त को भी दें, और पॉलिटिकली अगर ये एक इशू है, ऑफ कोर्स यू शुड गो टू द इलेक्शन कमीशन एज वेल. मगर खुर्रम शेर जमान साहब, ये बहुत पहले ही आपकी हुकूमत पे फैशिज्म के इल्ज़ामात लगते हैं, अथॉरिटेरियनिज्म के इल्ज़ाम लगते हैं, हाइब्रिड रजीम की बात की जाती है, और अब इस मुल्क के अंदर PDM की एक बड़ी लीडर को स्मैश करने की धमकियों की बात की जा रही है, दैट शी विल बी स्मैश्ड. एंड इसके ऊपर इसकी जिम्मेदार, ऐसी कोई मजमूम हरकत हुई तो जिम्मेदार ना सिर्फ इमरान खान साहब बल्कि इस मुल्क की मिलिट्री क़यादत के नाम लेके नवाज शरीफ साहब ने कहा है कि दे विल बी हेल्ड रिस्पॉन्सिबल. तो क्या करेगी अब आपकी गवर्नमेंट? नहीं, देखिए, मैं तो समझता हूँ सबसे पहली बात यह है कि हर शख्स की जानो माल की हिफाजत करना वो रियासत की जिम्मेदारी है, इसके अंदर कोई दो राय तो नहीं है. लेकिन जो अल्फाज नवाज शरीफ साहब फरमा रहे हैं और जिस तरीके से वो मिलिट्री को जो है एक तरीके से टारगेट कर रहे हैं, कभी मिलिट्री को धमकियों देने के लिए टारगेट करते हैं, कभी सेनेट के लिए इनको टेलीफोन कॉल्स आती हैं तो उसको भी मिलिट्री के अंदर बीच में लेकर आते हैं. तो मैं समझता हूँ कि इस वक्त मुझे जो बयानिया नज़र आ रहा है PMLN का या पूरी PDM का, वो एंटी पाकिस्तान मुझे इनका बयानिया नज़र आता है कि मिलिट्री को गालियाँ देना, इदारों के ख़िलाफ़ बात करना. सो ये सब कुछ चीज़ें मुनासिब नहीं है. देखिए, मरियम कोई थ्रेट तो नहीं है ना हमारे लिए, ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, ना मुल्क के लिए है, तो कोई उनको क्यों स्मैश करेगा? मेरी नज़र में तो शी इज़ नो बडी. अगर नवाज शरीफ साहब को इतनी फिक्र अपनी बेटी की, तो सबसे पहले उनको पाकिस्तान आ जाना चाहिए, आके अपनी जमात को संभालें. उनकी सेहत भी माशाल्लाह बहुत अच्छी हो गई है, बेहतर सेहत नजर आ रही है. आप जिसको नोबडी कह रहे हैं वो कहते हैं कि मरियम साहिबा आवाम की हक हुक्मरानी और वोट को इज्जत दो की जंग लड़ रही हैं, तो शी इज नॉट अ नोबडी. लेट्स नॉट बी वो मेरे ख्याल से पार्टी उन्हें रिवाइटलाइज वो मेरे ख्याल से सिर्फ अपनी
وہ اپنی زبان سے ضرور اس طرح کر رہی ہوں گی, زور لگا رہی ہوں گی, لیکن آپ آگے چل کے دیکھ لیجیے گا. میری نظر کے اندر میں نہیں سمجھتا ہوں کہ وہ کسی پوزیشن پہ کھڑی ہوئی ہیں. لیکن دیکھیں سب سے امپورٹنٹ بات کیا ہے, سب سے اہم بات یہ ہے کہ جو الفاظ استعمال کر رہے ہیں, الفاظ کا چناؤ بہتر ہونا چاہیے, مناسب ہونا چاہیے. آپ کو سیاست کرنی ہے ضرور کریں, لیکن دھمکیاں دینا, اداروں کو گالیاں دینا, اداروں کو استعمال کرنا, ان کا نام لے کے کہنا, اب دیکھیں یہ ثابت کون کرے گا؟ کیا نواز شریف صاحب ثابت کریں گے یا یہ مریم صاحبہ ثابت کریں گی کہ یہ اس طرح کی تھریٹس ان کو ملٹری سے آئی ہیں؟ اب جس طریقے سے جنرل باجوہ کا بھی نام انہوں نے لیا, ہو سکتی ہے ٹیکنالوجی استعمال ہو سکتی ہے. اب مریم صاحبہ ہی پہلے ہی ثابت کریں, یعنی کہ آپ کے اوپر کوئی ذمہ داری نہیں ہے کہ آپ کال ٹریسنگ کریں, سراغ لگائیں, ٹیکنالوجی کا استعمال کریں کہ کہاں سے یہ کال آئی, who was the one calling her, threatening her. نہیں دیکھیں, میں نے اپنی پہلی سٹیٹمنٹ میں سب سے پہلے آپ سے کہا کہ ریاست کی ذمہ داری ہے ہر شخص کی جان و مال کی حفاظت کرنا. صرف مریم نہیں, چاہے کوئی بھی ہو, ہر شخص کی ذمہ داری ہے. لیکن میں آپ سے کیا کہہ رہا ہوں, میں دیکھیں آپ سے یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ ان کی ہر سٹیٹمنٹ میں یہ نظر آ رہا ہے کہ یہ لڑائی کروانا چاہ رہے ہیں, یہ ملک کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں, پاکستان بہتری کی طرف جا رہا ہے اس کو پیچھے لے کر آنا چاہ رہے ہیں. ان کا میں نے آپ سے کہا نا کہ سب سے بڑا ایشو یہی ہے کہ عمران خان اتنے مقبول کیوں ہو رہے ہیں, عمران خان کے دور میں پاکستان ترقی کیوں کر رہا ہے, پاکستان کی اکانومی بہتر کیوں ہو رہی ہے, پاکستان میں ڈالر نیچے کیوں آ رہا ہے, پاکستان کے ایکسپورٹ کیوں بہتر ہو رہے ہیں, پاکستان کے امپورٹ. سو بیسکلی مجھے یہ میں ابھی بھی سمجھنے سے قاصر ہوں کہ ایک سینٹ چیئرمین اور ڈیپوٹی چیئرمین کے الیکشن نے اس ملک کی پولیٹیکل انوائرمنٹ کو, پولیٹیکل فضا کو ہم کہاں سے کہاں لے گئے کہ اب ڈیتھ تھریٹس کی بات آ رہی ہے, اسمیش کرنے کی بات آ رہی ہے, اور ڈائریکٹ لیڈرشپ کے اوپر انگلیاں اٹھ رہی ہیں اس ملک کی سویلین اینڈ ملٹری. جنرل صاحب مجھے یہ بتائیے گا, and I asked you this, please reiterate once again کہ the heat was being felt پہلے بھی, ایک پریشر اور دباؤ محسوس ہو رہا تھا اسٹیبلشمنٹ کو پہلے ہی پی ڈی ایم کے نیریٹو سے. اب جب دو ٹوک نام لے کے ایک بار پھر کہا گیا ہے اور اسمیش کی بات کی گئی ہے, and I talk about technology, کیا یہ خود نہیں پہل کرے گی حکومت یا کرنی چاہیے, اور اس کے بعد اسٹیبلشمنٹ کیا کردار ادا کرے گی اس حوالے سے؟ دیکھیے, اگر الزامات کے پیچھے چل پڑے نا تو پھر اسٹیبلشمنٹ اور حکومت اور کوئی کام نہیں کر سکتی. نواز شریف صاحب کا تو یہ وتیرہ ہے, الزامات لگائی جا رہے ہیں, آج تک آفیشیل کمپلینٹ فائل کرے, حکومت کی ذمہ داری ہے, جس طرح بھی خرم صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ ان سب کو دیکھ بھال کرے. اور یہ ٹیکنالوجی آج کل کی ہے کہ ثابت ہو جائے گا کس نے بات کی, کس نے بات نہیں کی, اور کون ہے جو یہ بات کر رہا ہے. اس لیے میں آپ سے عرض کر رہا تھا جی کہ جو ٹیکنالوجی کو سمجھنے والے لوگ ہیں انہیں پر یہ الزام لگا رہے ہیں, کیا وہ اتنے جاہل ہیں یا اتنے نااہل ہیں اس قسم کی کام کریں گے, اپنا ثبوت چھوڑ کے جائیں گے اس پہ؟ تو ہم ایکچولی لیٹس ناٹ گو ٹو دیٹ ایکسٹینٹ جس پہ یہ نواز شریف صاحب ساری ڈگر کو لے کے جانا چاہتے ہیں. میرا نہیں خیال کہ ایسی کوئی بات کرے گا یا ایسی کوئی کام کرے گا اس میں. کیوں کرے گا اس میں کام؟ جس طرح مریم صاحب جو کر رہی ہیں آج بات تو نہیں کر رہی, وہ کافی عرصے سے بات کر رہی ہیں. اس طرح نواز شریف صاحب کافی عرصے سے ہی باتیں کر رہے ہیں اس میں. تو نہ تو انہوں نے کبھی ثبوت دیا ہے, نہ کبھی آپ کا آفیشیل کمپلینٹ فائل کی ہے. اب تقریروں میں باہر بیٹھ کے باتیں کر دینا تو آسان کام ہے, الزام لگا دینا آسان کام ہے. اگر یہ اسٹیبلشمنٹ یا حکومت ہر الزام کے پیچھے بھاگتی رہی. نہال ہاشمی صاحب, ٹھیک ہے جنرل صاحب, نہال ہاشمی صاحب, جو جنرل صاحب پوائنٹ ریز کر رہے ہیں کہ موٹیو, اس کے پیچھے موٹیو کیا ہوگا, ان کو نقصان پہنچانے سے کیا مقصود ہے, کیا حاصل ہوگا کسی کو, واٹ وڈ بی دا موٹیو سر؟ اور یہ الزام سے بڑھ کے سب سے بنیادی بات یہ ہے کہ جو ایونٹ ہے, جو واقعہ ہوا ہے, جو فون آیا ہے, ہم بحث اس پہ پڑھنے کے بجائے کہ کیوں ہوا, کیا الزام ہے, کیا نہیں. بات یہ ہے کہ اگر پاکستان کی کسی خاتون کو کہیں سے بھی فون آتا ہے تو یہ تو پھر حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس کی تحقیق کرے اور دودھ کا دودھ پانی کا پانی کرے. اگر کوئی الزام لگایا جا رہا ہے تو آپ الزام غلط ثابت کر دیں. آپ کو امید ہے کہ تحقیق کی جائے گی؟ یہ تو ایک بہت سنہرا موقع مل گیا حکومت کو کہ اگر یہ الزام ہے تو اس کو غلط ثابت کر کے قوم کے سامنے اس کو عیاں کر دے کہ اس طرح کی غلط الزامات نہیں لگانے چاہیے. مگر سب سے پہلے تو یہ تحقیقات کرنا ذمہ داری ہے, تمام وسائل حکومت کے پاس ہے, تمام مشنریز اور تمام اکوپمنٹ حکومت کے پاس ہے. ایک باپ کا کنسرن جو ہے وہ دیکھنا چاہیے آپ کو. پاکستان پہلے ہی دیکھیں نا آپ, ذوالفقار خان, لیاقت علی خان سے لے کر ذوالفقار علی بھٹو تک, اور اس کے بعد نواز شریف صاحب کے کیس تک, یہ ساری ہائی جیکنگ کیس سے لے کے آج تک یہ الزامات ہیں. ایک بار ان کو چانس ملے, اللہ کرے یہ دھو دیں. ہم تو سمجھتے ہیں کہ اگر یہ دھو دیں گے تو یہ سرخرو ہو جائیں گے. یہ ان کی ذمہ داری کہ یہ دھو دیں اس بات کو.
مجھے بتائیے گا ایسی فضا میں خرم شیر زمان صاحب کل کو اگر سنجرانی صاحب جیت جاتے ہیں گو کہ آپ سے تو سوال یہ بھی بنتا ہے کہ آپ کے اپنے طے شدہ اصولوں کے تحت کیا سنجرانی صاحب کو جیتنا چاہیے، اور اگر کل جیت جاتے ہیں تو یہ جو فضا اور ایک نیریٹو بلڈ اپ ہو گیا ہے ان کالز کا اور دھمکیوں کا اور سمیش ہونے کی دھمکیوں کا اور گندی گالیاں مریم صاحبہ کہہ رہی ہیں مجھے دی جا رہی ہیں، تو اس فضا میں سنجرانی صاحب کی جیت تو پھیکی پڑ جائے گی آپ کے لیے؟ نہیں دیکھیں، میں نہیں سمجھتا ہوں کہ اس قسم کی بات ہے. میرے خیال سے سب سے زیادہ احساس تو ان کو کل اس بات کا ہوگا کہ ہم اتنے زمانے سے یہ کہہ رہے تھے، کتنے مہینوں سے کہہ رہے تھے کہ سیکرٹ بیلٹ نہیں ہونا چاہیے. اب دیکھیں نا کہ یہ ساری باتیں ان کی طرف سے آ رہی ہیں. مریم کی تو دیکھیں جو سٹیٹمنٹس دن بہ دن چینج ہوتی جا رہی ہیں، یہ وہی دوسرا روپ ہے جو فرما رہی تھی کہ میرا دوسرا روپ نہیں دیکھا ہے. یہ تو دن بہ دن دیکھیں کہ اس طرح کی سٹیٹمنٹس بڑھتی جائیں گی. میں تو سمجھتا ہوں کہ نواز شریف صاحب کو بھی اب ڈکٹیٹ یہی کرتی ہوں گی، یہ فون کر کے بتاتی ہوں گی کہ اب یہ سٹیٹمنٹ دے دو، اب تھریٹ کا دے دو، اب دھمکیوں کا دے دو، اسمیش کا دے دو. یہ ساری چیزیں نہیں ہیں. پاکستان جو ہے مہر بہتری کی طرف جا رہا ہے، پاکستان ترقی کی طرف جا رہا ہے. انہوں نے کسی طرح رسی سے پیچھے کھینچنا ہے، انہوں نے کوشش کرنی ہے. اب یہ سب سے زیادہ ذمہ داری مہر آپ لوگوں کے اوپر جاتی ہے. سے نہیں لیا تھا اور بعد ازاں ہم سب ہاتھ ملتے رہ گئے تھے. آپ یہ ذہن میں رکھتے ہیں جب یہ چھوٹی بات نہیں ہے. آپ اس کو الزامات کہیں، ڈھکوسلا کہیں یا اداروں کی ساکھ خراب کرنے کے کام کہیں، بٹ یہ it's not happened in the past. It's not like this ہمارے ملک کے اندر کھلے دن دہاڑے assassinations نہیں ہوئی. نہیں دیکھیں، میں اپنی بات آپ سے Is it better to be safe than sorry? Is it not? کلیئر کروں گا. کمیٹی بنائیں، انویسٹیگیشن کرائیں سر. دیکھیں میں آپ سے اپنی بات واپس کلیئر کروں گا. میں نے کہا کہ ریاست کی ذمہ داری ہے ہر شخص کی حفاظت کرنا. سر یہ کہنا بڑی اچھی بات ہے لیکن آپ یہ نہیں اناؤنس کر رہے کہ ہم آج ملٹری کو لے کر آ جانا، ملٹری کو نہیں. دیکھیں میرا یہ کہنا ہے کہ ہر بات کے اندر ملٹری کو لے کر آنا، ملٹری کو دھمکیاں دینا، یہ چیزیں مناسب نہیں ہے مہر. پھر ہوتا یہ ہے کہ جو آپ کا بڑا کاز ہوتا ہے اس سے آپ باہر نکل جاتے ہیں. پھر وہ آپ کی باتیں صرف دھمکیوں کی حد تک رہتی ہے، ایک مذاق کی حد تک رہتی ہے. اگر مریم سیریس ہے، ان کو کوئی دھمکیاں ملی ہیں تو آئیں سامنے آ کے بتائیں. نواز شریف آئیں نا پاکستان کیوں نہیں آتے ہیں؟ آگے بتائیں کہ انہوں نے ان کو پیغام دیے. وہاں بیٹھ کے یو کے اندر بیٹھ کے یہاں پہ جو نا باتیں کر رہے ہیں اور یہاں کا ماحول خراب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. میں آپ کو بتاؤں کل کا دن بھی گزر جائے گا، بہت اچھا گزرے گا اور بہت سارے لوگ خوش ہوں گے، بہت سارے لوگ شاید اداس بھی ہوں گے. میں سر برائے مہربانی میں صرف یہ کہہ رہی ہوں، بے نظیر بھٹو جب باہر تھیں اور تب انہوں نے مارک سیگل کو خط لکھا تھا، تب یہی قیاس آرائیاں اور باتیں ہو رہی تھیں کہ یہی کام کر رہی ہیں، خود ہی شک و شبہات میں پڑ رہی ہیں، اداروں کو خراب کر رہی ہیں. یہ ساری باتیں ہو چکی ہیں. دس از اے لٹل بٹ آف اے ڈیجا وو ہیئر رائٹ ناؤ. بٹ مجھے نہال ہاشمی صاحب یہ سارا کنیکٹ ہو رہا ہے آپ کے ایک چیئرمین اور ڈیپٹی چیئرمین کے الیکشن کو، جبکہ ملک کا آئین اور قانون یہ حق دیتا ہے ہر شہری کو کہ وہ اپنے خواہش کے مطابق، ضمیر کے مطابق جس کو چاہے ووٹ ڈالے. یہی سیم آئین اور قانون اپلیکیبل ہے ڈیپٹی چیئرمین اور چیئرمین سینٹ کے الیکشن میں. تو پھر مجھے بتائیے کہ اتنی یو اور کرائے کیوں ہے؟ وہی ضمیر جو نیشنل اسمبلی میں جاگا تھا، کل کو وہ اگر چیئرمین ڈیپٹی چیئرمین کے الیکشن میں جاگ جاتا ہے تو آپ کو کیا مسئلہ ہے پھر؟ خرم شیر زمان نے کہ عمران خان سے جلنے، بھائی عمران خان اس دو بڑی اس کے دور میں لوگ تبدیلی، ڈالر اوپر جا رہا ہے، نیچے آ رہا ہے، ڈالر اوپر جا رہا ہے. لوگ لوہیا پھیلا کر کے مہنگائی کو، دوائی آج مہنگی گئی، آج ایز آف ٹوڈے ڈالر اوپر گیا ہے، پیٹرول اوپر گیا ہے، آٹا اوپر گیا، کرپٹ قیمتیں بڑھ گئی ہیں. مگر سر آپ معیشت چھوڑ دیجئے، آپ میرے سوال کا جواب دیجئے سر. جنہوں نے چینی مہنگی کی، جنہوں نے بجلی مہنگی کی، ان کی ملک کہاں سے اوپر جا رہا ہے؟ جی ڈی پی 5.8 سے آج 0 پہ آ گیا ہے. یہ کہہ رہے ہیں عمران خان بڑا پاپولر ہے، دنیا کا اور پاکستان کا سب سے ان پاپولر لیڈر. میں نے اتنا ان پاپولر تو کوئی کاؤنسلر نہیں ہوتا ہے جتنا عمران خان صاحب ہے. اور آپ نے ایک بات ٹھیک کی ہے، ٹھیک ہے سر نہال ہاشمی صاحب، دس از ناٹ دی ڈیبیٹ. اپنے چوائس کے آپ یو آر اے لوئر، میں نے آپ سے بڑا اسٹریٹ فارورڈ سوال پوچھا ہے کہ آئین و قانون حق دیتا ہے ہر شہری کو اپنے ضمیر یا خواہش کے مطابق ووٹ ڈالے. یہی حق جو ہے وہی یہی قانون اور آئین لاگو ہوتا ہے چیئرمین اور ڈیپٹی چیئرمین سینٹ الیکشن کے لیے. تو پھر قباحت کیا ہے، مسئلہ کیا ہے؟ نہیں قباحت میں نہیں کہہ رہا ہوں. بات یہ ہے کہ جب چیئرمین پہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کی بات ہوئی تو یہی ایوان تھا اور یہیں پہ مینجمنٹ کیا گیا تھا، اور یہی پیپلز پارٹی تھی. پلیز ڈونٹ یہی فرگیٹ. 16. اور آپ نے بہت اچھا کہا بے نظیر کے محترمہ کے حوالے سے. صرف محترمہ بے نظیر کا ہی کیس نہیں ہے پاکستان میں. میں نے تو آپ کو خان لیاقت علی خان سے لے کر کے محمد نواز شریف صاحب اور محترمہ اور ذوالفقار علی بھٹو سب کا ذکر کر رہا ہوں کہ پچھلے تاریخ میں ہم کیا کر رہے ہیں، ہم موڑ پہ جا کے کھڑے ہو رہے ہیں. پاکستان کا کیا، میں نے یہ جو عمران خان صاحب کی جو سسٹم ہے، ان کے وزیر اطلاعات آ کے کہتے ہیں کہ ہم بائی بک نہیں جائیں گے، ہم ہر حال میں یہ سیٹ جیتیں گے. کیا زیب دیتا ہے کسی وزیر اطلاعات کو اس طرح کی بات کرنے؟ کیا پرائم منسٹر کو یہ زیب دیتا ہے کہ آپ فلور آف دا ہاؤس کھڑے ہو کر کے
किसी को चोर, किसी को डाकू, किसी को करप्ट तरीन आदमी कहें, पूरे अपोजिशन को आप गाली बके, सबको आप गैर मुहिब वतन और गद्दार कह दें। इनके इजलासों में कहते हैं कि अपोजिशन के लोग सारे गद्दार हैं। ये सर्टिफिकेट दाखिले का इख्तियार किसने दिया इनको? आइन ने दिया, पार्लियामेंट ने दिया, जमहूरियत ने दिया, किसने दिया? पाकिस्तान को एक बंद गली की तरफ लेके जाना चाहते हैं ये। सर मुझे मसला ये है कि पार्टी लाइन के ऊपर के मुताबिक वोट करना और ये पाबंदी तो सिर्फ 4 चीज़ों पे लागू है ना सर। प्राइम मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर का इलेक्शन, बजट आपका हो गया, एतमाद का वोट या नो कॉन्फिडेंस, एंड ऑफ कोर्स सिमिलरली आईनी तरमीम के अंदर और तो पाबंदी है नहीं। मैं आपको फिर वापस कह रही हूँ कि उस इशू के ऊपर आ जाएं कि कल को अगर संजरानी साहब जीत जाते हैं, ये ना गैर कानूनी है, ये फिर भी हक है सारे सेनेटर्स का। अभी वही हक इस्तेमाल हुआ है नेशनल असेंबली में, और वोट्स भी जो आगे पीछे नंबर्स जो भी हैं सर वो भी बड़े तगड़े हैं। आपके साथ डार साहब भी इधर मौजूद नहीं है, आप 53 से 52 पे आ जाते हैं। उसी तरह आपकी जमात इस्लामी भी एब्सटेन कर रही है, वो भी आपको हर्ट होता है। ANP का सेनेटर बलोचिस्तान से आया है बाप की मदद से, वो भी संजानी साहब को वोट डाल देगा। दिलावर खान साहब की भी दोस्ती और वाबस्तगी है संजानी साहब से। गिव और टेक वी लुकिंग एट 49-50। सो 1-2 वोट से अगर आगे पीछे संजानी साहब जीत जाते हैं, आप साबित क्या करेंगे? बाहर की कुव्वतें ना डिसाइड करें, कोई बाहर की कुव्वतें ने, लेट द सेनेटर डिसाइड देयर फेट। और इस तरह से वज़रा और कैबिनेट आकर के इस तरह की बातें ना किया करें जिससे पाकिस्तान के लोगों के निगाह में पार्लियामेंट, जमहूरियत और आइन और इलेक्शन कमीशन का मजाक उड़ाए। पाकिस्तान के वजीर आजम इलेक्शन कमीशन को मातून ना करें, उसको मिलाइन ना करें, उसको करप्ट ना कहें। सर ये वही इलेक्शन कमीशन है, ये वही जज साहिबान हैं और अदालतें हैं जिनको आप लोगों ने तबाह कर दिया था इल्जामात लगा लगा के। जी जी, ये वही है ना जो अभी भी जी, फंडिंग बिल्कुल, का केस पास करने के लिए आप कह रहे थे कि घर की बांदी बने बैठे और एकामा में निकाला गया उन्हें, और आज सारे लोग कह रहे हैं इनको कुछ याद नहीं आ रहा है। डिक्शनरी से जी। क्या फिर नंबर गेम के मुताबिक तो नंबर्स आपके थे हफीज शेख के लिए, इसीलिए रोना पिटना डल गया कि भाई ये कैसे हो गया हमारे साथ। नंबर्स तो हमारे थे, ओपन वोटिंग आप लोग चाह रहे थे ना, आप ओपन वोटिंग को प्रमोट कर रहे हैं चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन के इलेक्शन के लिए। और अब असूल जो हैं वो यकसां तब्दील हो चुके हैं, जिस तरह 2019 के अंदर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के लिए 64 लोगों ने हाथ खड़े किए, 14 PM के तोड़ के आप लोग ले आए, तब जमहूरियत की फतह थी। कल अगर जीत गई यूसुफ रजा गिलानी तो फिर मेहर आप हमसे कह रही हैं कि हम प्रमोट नहीं कर रहे हैं, हमने कम कुर्बानियां दी हैं। हम पिछले 4 महीने से हमारा वजीर आजम जो है वो लड़ रहा है इन्हीं चीज़ों के लिए। जब इनको एहसास नहीं हुआ, जब इनको ख्याल नहीं आया, अब इनको मौत आ रही है, अब इनको फिक्र लग गई है कि कल कौन किसको वोट देगा। कल हर शख्स अपनी ज़मीर के मुताबिक वोट देगा, जिस तरीके से आपने बताया उसी तरीके से वोट दिया जाएगा। कल का रिजल्ट जो आएगा वो हम भी उसे एक्सेप्ट करेंगे और इन्हें भी एक्सेप्ट करना चाहिए। इसमें कोई क्योंकि आपको कॉन्फिडेंस है कि संजानी साहब जीत जाएंगे सर। कता कलामी माफ, क्या ISI या एजेंसीज भी बराह रास्त आंसरेबल टू द चीफ एग्जीक्यूटिव? हैज द प्राइम मिनिस्टर कॉल्ड DG ISI? हैज द प्राइम मिनिस्टर ने क्या मदऊ किया एजेंसीज को? क्या पूछा इन लोगों से कि ये ऑपोजिशन गिले शिकवे कर रही है कि हमें कॉल्स आ रही हैं, क्या उन्होंने अपने तय तहकीक की है? नहीं, देखें असल में बात है कि इन बातों की कोई वैल्यू नहीं है, क्योंकि ये वो शख्स बातें कर रहे हैं, वो लोग बातें कर रहे हैं जो आज नहीं पिछले 2-2.5 साल से ही बातें कर रहे हैं। एजेंसीज के बारे में उनके खिलाफ बात करना आज कोई नई बात तो नहीं है, ये तो गालियां भी देते रहे हैं, ये तो फिर भी बहुत एहतराम से बात कर रहे हैं। इनका रवैया क्या रहा है देखें मेहर, मैं आपसे बताऊं, जो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस का माहौल आपने नेशनल असेंबली में देखा था, उसी तरीके से कल सारे वोट डलेंगे संजरानी साहब को भी। आप देखिएगा कल का दिन बहुत अच्छा दिन होगा पाकिस्तान का। पाकिस्तान कल एक दफा वापस तरक्की की राह पे चलेगा। बोलने वाले चीखने वाले चीखते रहेंगे। इनका बयानिया क्या है वो पूरा पाकिस्तान देख चुका है। ऑपोजिशन है, कोई रैंडम नहीं है, छाबड़ी वाले नहीं है सड़क के ऊपर। ये हिज़्ब इख्तिलाफ है इस मुल्क की, 1.25 करोड़ वोट लेके इस मुल्क में आई भी है सर। इसी तरह आपकी अपनी कारकुन ज़ारा शाहिद ने भी गिले किए थे और ये आपके नोटिस में लाइन थी कि मुझे टारगेट किया जाएगा, मेरी ज़िंदगी को ख़तरा है, मुझे टारगेट किलिंग का मैं निशाना बन जाऊंगी, एंड यू डिड नथिंग। तो मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि अगर ऐसी बात हो रही है तो सियासी इख्तलाफ से बढ़ के इसको संजीदगी से लें। छोटा सा वक्फा लेते हैं, फिर हाजिर होंगे स्टे विद अस ऑन न्यूज़ आए। वापस आने का शुक्रिया। हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी काशिफ अब्बासी मौजूद हैं। काशिफ बहुत बहुत शुक्रिया। काशिफ, नवाज शरीफ साहब ने कहा है कि मरियम को स्मैश कर देने की धमकियां आ रही हैं और अगर ऐसी कोई मजमूम हरकत की तो मुल्क की सिविलियन क़यादत इमरान खान के अलावा मिलिट्री टॉप ब्रास जो है इसकी ज़िम्मेदार होगी। अभी तक जो मैंने जांचा देखा है, द गवर्नमेंट सीम्स टू बी टेकिंग दिस वेरी लाइटली
کہ بھئی ان کی تو عادت ہے, یہ تو الزام لگاتے ہیں اداروں کو کے اوپر کیچڑ اچھالتے ہیں, بٹ ہماری تاریخ کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا رسپانس ہونا چاہیے؟ تاریخی رسپانس کچھ اور ہوگا. یہ ان ملکوں میں زیادہ بہتر رسپانسز آتے ہیں جہاں پر اس قسم کی تاریخ نہیں ہوتی اور اس قسم کی تاریخ لوگ کوشش کرتے ہیں کہ بنے بھی نہ. ان ملکوں کا رسپانس کچھ اور ہوتا. ہمارے جیسے ملک جس کی تاریخ ہی ایسی ہے, جس میں لیڈرز کی جانیں گئی ہیں, وہاں پر یہ ایک مذاق بھی سمجھا جاتا ہے, اس کو لائٹلی بھی لیا جاتا ہے, اس کو پولیٹیکل اسٹنٹ کے طور پر بھی کہا جاتا ہے کہ پولیٹیکل اسٹنٹ ہے. لینا سیریسلی چاہیے, لیکن گورنمنٹ پراپرلی رسپانس دینے میں اس پہ خاموش ہے اور یہ کہہ سکتی ہے کہ دیکھیں ہمارے ساتھ کی اختلافات اپنی جگہ, لیکن وہ ہمارے لیے ایکسپیکٹڈ اپوزیشن ہے, ایسی کوئی برداشت کی جائے گی. اس طرح کا کوئی بیان ضرور دیا جا سکتا ہے وچ کام دا نروز ایوری ویئر, بجائے اس کے کہ کہیں میری سیاسی پوائنٹس پورے ہیں. اس کے علاوہ کیونکہ دیکھیں دو صورتیں ہیں, تو صورت یہ ہے کہ کچھ نہ ہو اور اللہ کرے کچھ نہ ہو, اور یہ بات آج میاں صاحب نے کہی ہے کہ لوگ بھول جائیں گے, لیکن گاڈ فوربڈ سم تھنگ ایون اٹمپٹ بھی اس طرح کی ہوگی تو حکومت جو اس کو سیریس نہیں لے گی, اس کے اوپر بہت تنقید آئے گی, کیونکہ اگر اس طرح کے خدشات کا اظہار کیا گیا تھا, اب بیٹر رسپانس از آلویز اے بیٹر رسپانس. مجھے لگتا ہے کہ آپ کے خیال میں کیوں ایک سینٹ چیئرمین اور ڈیپٹی چیئرمین کا الیکشن اتنی غیر معمولی اہمیت کیوں اختیار کر گیا ہے فار بوتھ سائڈز؟ دیکھیں جی, اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ آفٹر گیلانی صاحب کی جیت کے بعد اب جبکہ گیلانی صاحب آ بھی گئے ہیں, وہ ایک ہاتھ اپنے سینے پر سجائے تحریک انصاف کی حکومت باہر نکلی ہے. وہ بہت بڑا اپسیٹ تھا جو گیلانی صاحب جیتے تھے. اب ایک اور اپسیٹ یا ایک اور ہار شاید حکومت کے لیے بہت مشکل ہو جائے گی اس کو ہضم کرنا یا پھر فیس رکھنا بھی. اور دوسری طرف یہ بھی ہے کہ سنجرانی صاحب پی ٹی آئی کے امیدوار ویسے تو نہیں ہیں, تو وہ جن کے امیدوار ہیں وہ بھی ہار برداشت نہیں کر سکتے یا افورڈ نہیں کر سکتے. اس وجہ سے ٹو مچ از رائٹنگ آن دس الیکشن ٹمورو. کہ میرا خیال ہے گیلانی صاحب کو ہاریں گے تو مذاق تو ضرور بنے گا, اس کو لائٹلی تو ضرور, مذاق نہیں ہوگا, لائٹلی ضرور دیا جائے گا, یہ اپسیٹ نہیں سمجھا جائے گا. لیکن گیلانی صاحب کا ہارنا اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہوگا پی ڈی ایم کے لیے جتنا سنجرانی صاحب کا ہارنا سٹنگ گورنمنٹ اور گورنمنٹ اتحاد ہے اس کے لیے بڑا مسئلہ ہوگا. ایبسلوٹلی, بہت بہت شکریہ. کاشف بھائی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. خرم شیر زمان صاحب, کیا واقعی آپ کی حکومت کی پرسیپشن اور بقا اور اس کی اسٹرینتھ اور توانائی جو ہے اس ایک الیکشن سے نتھی ہے؟ آئی مین آپ کے ٹربلز یا آپ کے جو پرابلمز ہیں وہ کل تو ریزالو ہونے نہیں ہیں, چاہے وہ معاشی ہوں, چاہے وہ پنجاب کا فیکٹر ہو بزدار صاحب کا, چاہے وہ خیبر پختونخوا ہو, گورننس ہو, مہنگائی ہو, یہ سارا کچھ تو نتھی نہیں ہے اس سے ڈائریکٹلی. نہیں ڈیفینیٹلی اس طرح کی بات نہیں ہے. مہر, آپ کو پتہ ہے کہ پرائم منسٹر کی پرائیورٹی کیا ہے؟ پاکستان کی جو پرائیورٹی ہے, جو پرائم منسٹر کی پرائیورٹی ہے, ملک کو بہتر کرنا, ملک کو آگے لے کے جانا, یہ تو ساری چیزیں سیکنڈری ہیں. لیکن جس طریقے سے لوگوں کے ضمیروں کو خریدا گیا, میں نے تو بہت قریب سے دیکھا نا مہر. سندھ میں میرے 3 MPs کو اغوا کر لیا گیا, جس میں سے 2 کو لے جانے میں کامیاب ہو گئے, ان کے ضمیروں کو بھی خرید لیا, 1 کو میں چھین کر ان سے واپس لے آیا. جب واپس لایا تو پتہ چلا انہوں نے بتایا کہ مجھ سے تو 5 کروڑ کی مجھے آفر کی تھی, 1 ارب روپے کے ترقیاتی فنڈ دیے گئے, بولا گیا اور کہا گیا کہ اپنا کانٹریکٹر لے کر آنا, ساتھ میں آئندہ کی سیٹ. یہ تو سب چیزیں میں نے مہر خود بہت قریب سے دیکھی ہیں اور صوبے سندھ میں دیکھی ہیں. تو جس طریقے سے ملک کے ماحول کو خراب کیا جا رہا ہے مہر, وہ آپ کے سامنے ہے. ہمارے فیوچر کو تباہ کیا جا رہا ہے. سر آپ لوگ بھی تو ملک کے ماحول کو خراب کرنے میں اپنا پرسہ ڈال رہے ہیں نا. اکثریت ہے 5 ووٹوں کی, ان کو لے کے جانے دیں اپنا چیئرمین. نہیں, ہم تو اب اپنی پوری طاقت لگائیں گے ملک کو صحیح کرنے میں اور ان لوگوں کو بھی صحیح کرنے میں جو غلط سمت کے اوپر اب چل رہے ہیں. بہت زیادہ ضروری ہو گیا مہر. آپ نے دیکھا کہ 2-2.5 سال پرائم منسٹر صاحب نے کس طرح ملک کو چلایا ہے, اور ظاہر ہے کہ جب ملک ترقی کر رہا ہے تو اس کی راہ میں اب جو رکاوٹیں آ رہی ہیں اس کی ترقی کے لیے ان کو بھی اب صحیح کرنا ضروری ہوگا. میں سمجھتا ہوں کہ جتنی ہماری اپوزیشن پارٹیز ہیں ان کو ہمارا ساتھ دے رہے تھے نہال ہاشمی صاحب, جنرل مصطفیٰ صاحب اینڈ کاشف عباسی بھائی, تھینک یو ویری مچ انڈیڈ. ناظرین, بہرحال یہ کل فیصلہ ہو جائے گا کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے, کون جیتتا ہے. جس طرح آپ نے سنا, یہ باقی بات درست ہے کہ اگر سنجرانی صاحب ہار گئے تو یہ اپسیٹ اور یہ لاس حکومت کے لیے بہت بھاری ثابت ہوگا, ایز اپوز ٹو کہ اگر یوسف رضا گیلانی صاحب ہارتے ہیں, پی ڈی ایم اس کو اپنی اسٹرائڈ میں لے کے آگے بڑھ جائے گی. لیٹس سی واٹ ہیپنس ٹمورو. دیٹس اٹ فار ٹونائٹ. گڈ نائٹ. اللہ حافظ.